बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज 26 दिसंबर 2022 है, दिन है जी मंडे पीर का। 2023 बहुत करीब है और जिस तरह की पेशीन गोइयाँ हैं 2023 के हवाले से ज़्यादातर ख़तरनाक हैं। आप लोगों में से भी बहुत सारे व्यूअर्स उन पेशीन गोइयों का 2023 का जिक्र करते हैं। वैसे मैं इन चीज़ों पर बिलीव नहीं करता, लेकिन जिस तरह का इख्तिताम 2022 का नज़र आ रहा है तो लगता यही है कि 2023 बहुत इंपॉर्टेंट साल होने वाला है। बहुत सारी तब्दीलियां हम दुनिया भर में रोनमा होते देखेंगे 2023 के अंदर, और खुदा ना खास्ता ये दुनिया तीसरी आलमी जंग की जानिब भी जा सकती है। इस वीडियो के अंदर हम रूस और यूक्रेन की तनाज़े की बात नहीं कर रहे, बल्कि हम बात कर रहे हैं चाइना और ताइवान के तनाज़े की। एक्चुअली ये तनाज़े अभी मैं आपको बता दूं, रूस और यूक्रेन के तनाज़े की तरह रूस और यूक्रेन की जंग नहीं है। मैं मुतअद्दिद बार आपको बता चुका हूं कि ये एक्चुअल जंग जो है वो रशिया वर्सेस अमेरिका है। इधर भी एक्चुअल जंग जो है वो चाइना ताइवान की नहीं है, बल्कि चाइना वर्सेस अमेरिका है। अमेरिका ऐसे यूनिट्स को, यूक्रेन और ताइवान जैसे यूनिट्स को, ऐसी पावर्स जो रशिया और चाइना जैसी पावर्स हैं जो कि ख़तरा हैं अमेरिका के लिए, उन्हें वीक करने के लिए, उन्हें डैमेज करने के लिए इस तरह के यूनिट्स को कंधे के तौर पर, पपेट के तौर पर इस्तेमाल करता है अमेरिका। और जब वो पावर्स जो हैं इकट्ठी हो जाएं तो फिर अमेरिका का क्या हाल करेंगी। चाइना और रशिया के सदूर का टेलीफोनिक राबता भी स्केड्यूल हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट बातचीत होगी चाइना के सदर शी जिनपिंग और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के दरमियान। यूक्रेन, ताइवान और स्पेसिफिकली अमेरिका के हवाले से गुफ्तगू की जाएगी, मशावरत की जाएगी। इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने रखने से कबल मैं आपको बता दूं कि इस वक्त सुर्खियों में है, हेडलाइंस में है कि चाइना के रिकॉर्ड नंबर ऑफ वॉर प्लेन्स, जो लड़ाका तैयारे हैं, वो ताइवान की जानिब बढ़ते हुए दिखाई दिए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ताइवान ने इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी ताइपे की जानिब से की गई और चाइना की जानिब से भी रद्द-ए-अमल सामने आ चुका है। चाइना के रिकॉर्ड नंबर वॉर प्लेन्स जो हैं और बैटल शिप्स जो हैं वो क्यों ताइवान का रुख कर रही हैं, क्यों वहाँ पर जाकर वार्निंग्स दे रही हैं ताइवान को और वेस्ट को, डिटेल्स आपके सामने रख दूंगा। उससे कबल मैं आपको बता दूं कि इससे कबल चाइना और ताइवान की टेंशन्स हमने देखी थी जब यूएस हाउस स्पीकर नैन्सी पेलोसी, जो कि अब फॉर्मर यूएस हाउस स्पीकर हो चुकी हैं, वो गई थी ताइवान के दौरे पर, जिसके बाद चाइना ने बहुत ज़्यादा माइंड किया और चाइना ने हैवी किस्म की मिलिट्री ड्रिल्स की थी ताइवान स्ट्रेट के अंदर। ताइवान स्ट्रेट मैं आपको दिखा दूं, ये जो आपको एरिया नज़र आ रहा है ये है ताइवान स्ट्रेट, जो कि चाइना, मेनलैंड चाइना और ताइवान को ये स्ट्रेट जो है वो डिवाइड करती है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं, एंड स्क्रीन पर मैं दे दूंगा चाइना और ताइवान का तनाज़ा क्या है, उसकी डिटेल मैंने एक शॉर्ट सी वीडियो है उसके अंदर शेयर कर रखी है। वो वीडियो ज़रूर देखिए ताकि आपको समझ में आए कि चाइना और ताइवान का तनाज़ा क्या है। अगस्त के बाद, उस नैन्सी पेलोसी के दौरे के बाद, आज जो है वो रिपोर्ट किया ताइपे ने, ताइवान ने ये रिपोर्ट किया कि 71 जो वॉर प्लेन्स हैं, लड़ाका तैयारे हैं, वो ताइवान स्ट्रेट को उन्होंने क्रॉस किया और 7 जो हैं वो बैटल शिप भी थे चाइना के, जिन्होंने ताइवान स्ट्रेट को क्रॉस किया और हमें जो है थ्रेट करने की कोशिश की। अब चाइना की जानिब से गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ये जो हरकत हैं वो नज़र आ रही हैं ताइवान के गिरदोनवा में, ताइवान स्ट्रेट के अंदर। और चाइना की जो पीएलए है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी, उनकी जानिब से एक स्टेटमेंट सामने आई कि हाँ जी, हम बहुत पावरफुल मिलिट्री ड्रिल्स कर रहे हैं और हमारे लड़ाका तैयार है। उन्होंने तादाद नहीं बताई, तादाद जो है वो ताइवान की जानिब से बताई गई है। चाइना ने ये कहा, चाइना की डिफेंस मिनिस्ट्री ने ये कहा कि हम पावरफुल मिलिट्री ड्रिल्स कर रहे हैं ताइवान के अतराफ, और हम मैसेज दे रहे हैं अमेरिका को, जिसने एक बार फिर से रेड लाइन क्रॉस करने की कोशिश की है। लेकिन इस बार तो कोई भी अमेरिकी ऑफिशियल नहीं आया ताइवान, तो रेड लाइन कैसे क्रॉस की अमेरिका ने, मैं आपको याद करवा दूं। गुज़िश्ता जो रूस यूक्रेन के हवाले से वीडियोस हैं उनमें मैंने आपको बताया कि अमेरिका ने अभी रिसेंटली जुमा को, फ्राइडे को 1.7 ट्रिलियन डॉलर्स का एक बिल पास किया है यूएस कांग्रेस ने। 117वां और आखिरी सेशन है डेमोक्रेट्स का, जिसके बाद जो कांग्रेस है, यूएस कांग्रेस, वो रिपब्लिकन्स के पास चली जाएगी। तो 1.7 ट्रिलियन डॉलर्स का जो बिल पास किया गया जो बाइडेन की जानिब से, यूएस कांग्रेस की जानिब से, उसमें एक तो यूक्रेन के लिए 50 बिलियन डॉलर्स की मदद, इमदाद, असलहा, गोला बारूद शामिल है। इसके अलावा उसके अंदर ताइवान के लिए
بھی کچھ اس طرح کے اعلانات ہیں تائیوان کے ساتھ، جو کوآپریشن ہے اسپیسیفکلی جو ڈیفنس کوآپریشن ہے اس کو بڑھانے کے حوالے سے کچھ اقدامات اس بل کے اندر ہیں۔ نہ صرف تائیوان بلکہ بھارت کے ساتھ بھی اسی طرح ڈیفنس ٹائز اور جو تعلقات ہیں وہ بڑھانے کے حوالے سے امریکہ کے اس بل کے اندر کچھ ڈیٹیلز ہیں، جس کو لے کر چائنا نے کہا کہ امریکہ ہماری ریڈ لائن کراس نہ کرے۔ بھارت کا ذکر چائنا نے نہیں کیا کیونکہ بھارت ایک ڈیموکریٹک کنٹری ہے، بھارت جو ہے اس کا معاملہ اور ہے، سلسلہ اور ہے، بھارت کے اپنے تعلقات ہیں امریکہ کے ساتھ بھی، رشیا کے ساتھ بھی، اور اگر چائنا کے ساتھ اس کی کوئی ٹسل ہے جو کہ لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر ہم نے گزشتہ دنوں بھی دیکھی کہ کس طرح سے لاٹھیاں اور مکے چل رہے تھے، تو اس کا ذکر چائنا نے نہیں کیا۔ چائنا کو تکلیف ہے تو تائیوان کو ملیٹریلی ڈیفینسو سپورٹ دینے پر، کیونکہ چائنا تائیوان کو اپنا ایک پروونس، اپنا ایک صوبہ مانتا ہے۔ نہ صرف چائنا بلکہ امریکہ بھی، امریکہ سمیت دنیا کے 170 سے زائد ممالک میں آپ کو بتا دوں وہ تائیوان کو چائنا کا صوبہ، چائنا کا حصہ سمجھتے ہیں۔ اگر امریکہ تائیوان کو چائنا کا حصہ سمجھتا ہے تو پھر تائیوان کو اس طرح سے اسلحہ، گولہ بارود، میں آپ کو بتا دوں کہ تائیوان کو سب سے زیادہ جو اسلحہ بیچتا ہے جو ملک وہ امریکہ ہی ہے، اور اس کا مقصد میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ امریکہ ایسے یونٹس کو یوز کرتا ہے، یوکرین جیسے یونٹس کو، تائیوان، ہانگ کانگ جیسے یونٹس کو یوز کرتا ہے ایسی سی بڑی پاورز کو ڈیمیج کرنے کے لیے، ویک کرنے کے لیے، جو کہ امریکہ کے لیے، امریکہ کے سپر پاور کے تاج کے لیے ایک خطرہ ہو سکتی ہیں۔ تو چائنا نے یہ ملٹری ڈرلز کی ہیں، اور ابھی بھی کچھ رپورٹس کے مطابق چائنا کے طیارے، لڑاکا طیاروں اور جو بیٹل شپ ہیں ان کی موومنٹ تائیوان اسٹریٹ کے گرد و نواح میں، اس جزیرے کے گرد و نواح میں یہ موومنٹس جاری ہیں۔ اور پی ایل اے نے اسٹریٹ فارورڈ کہا، اور چائنا کے جو فورن منسٹر ہیں وانگ جی، انہوں نے بھی کہا تھا کہ ہماری ریڈ لائن کراس نہ کریں، اور اس طرح کے جو اقدامات ہیں وہ اٹھانے سے باز رہیں، اس سے ٹینشنز بجائے کم ہونے کے بڑھیں گی۔ اور یہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے، تائیوان کا معاملہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے، اور ہم اس میں انٹرفیرنس، اسپیشلی امریکہ کی انٹرفیرنس برداشت نہیں کریں گے۔ اور ابھی یہ ملٹری ڈرلز جو ہیں وہ ابھی بھی کچھ رپورٹس کے مطابق میں نے آپ کو بتایا کہ جاری ہیں، اور انٹرنیشنل میڈیا کی سرخیوں میں یہ معاملہ آ چکا ہے کہ چائنا کیا تائیوان پر حملہ کرنے والا ہے، یا پھر یہ پاور شو، یہ ملٹری ڈرلز امریکہ کو میسج دینے کے بعد اگست کی پاورفل ملٹری ڈرلز کی طرح یہ بھی اختتام پذیر ہو جائیں گی۔ اب مشاورت کے لیے ٹیلی فونک رابطہ سکیجول ہوا ہے چائنا کے صدر شی جن پنگ اور روس کے صدر ولادیمیر پوتن کے درمیان۔ یہ ٹیلی فونک رابطہ ہوگا رواں ہفتے، یعنی کہ نئے سال 2023 کے آغاز سے قبل دونوں ممالک کے سربراہان بہت امپورٹنٹ ٹیلی فونک گفتگو کرنے والے ہیں، اور اس کی ڈیٹیلز ابھی تک جاری نہیں کی گئی کہ اس گفتگو میں کیا بات ہوگی۔ میں آپ کو بتا دوں کیا بات ہوگی، آپ کو بھی سمجھ آ رہی ہوگی کہ ایک تو یوکرین کی بات ہوگی، تائیوان کی بات ہوگی، اور سب سے بڑھ کر امریکہ کی بات ہوگی، جس کی وجہ سے یہ تنازعات جو ہیں وہ نہ صرف سر اٹھاتے جا رہے ہیں بلکہ بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور 2023 بہت زیادہ خطرناک مجھے تو نظر آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ خیر، چائنا کے صدر شی اور روس کے صدر ولادیمیر پوتن جو ہیں وہ رواں ہفتے ٹیلی فونک گفتگو کریں گے، بہت امپورٹنٹ رابطہ ہوگا۔ دونوں ممالک کے آفیشیلز کی جانب سے یہ پریس ریلیز جاری کر دی گئی ہے کہ دونوں ممالک کا رابطہ جو ہے، سربراہان کا رابطہ سکیجول ہو چکا ہے۔ اس وقت جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو 8 بج رہے ہیں رات کے، اور اس وقت جو ہے وہ امریکہ کی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی بریفنگ ہو، وائٹ ہاؤس کی بریفنگ ہو، پینٹاگن کی بریفنگ ہو، یہ اس ٹائم ہوتی ہیں، اور رات کو 10 بجے 11 بجے بھی ہوتی ہیں پاکستانی وقت کے مطابق۔ تو اس میں کوئی رد عمل تائیوان اسٹریٹ کے گرد و نواح میں چائنا کی اس پاور شو کا، ان ملٹری ڈرلز پر کوئی رد عمل امریکی آفیشلز کی جانب سے سامنے آ سکتا ہے۔ اس وقت جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو سامنے نہیں آیا رد عمل، میں ویسے ویٹ کرتا ہوں، لیکن آپ لوگوں میں سے بہت سارے ویورز جو ہیں وہ پھر شکایت کرتے ہیں کہ جلدی ویڈیو اپلوڈ کیا کریں۔ جو ترجمان ہیں، امریکی آفیشلز ہیں، ان کی جانب سے کوئی رد عمل سامنے آتا ہے اس کے حوالے سے نیکسٹ کسی ویڈیو میں آپ کے سامنے ڈیٹیلز رکھ دوں گا۔ بہرحال یہ جو آخری دن چل رہے ہیں 2022 کے، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ اور ڈیسائسو ڈیز ہیں جو کہ 2023 کا بتا دیں گے کہ 2023 کا جو سال ہے
वो कैसा होने वाला है। अब अगर आप पूरी दुनिया पर नज़र दौड़ाएं तो आपको महसूस होगा कि ना सिर्फ रूस और यूक्रेन, रूस और यूरोप, अज़रबैजान और आर्मीनिया, ईरान और इजराइल, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, चाइना और भारत, चाइना और अमेरिका, अमेरिका और रशिया, साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के हवाले से भी इस वक्त सुर्खियों में हैं खबरें कि वहाँ पर तकरीबन जंग की सी कैफियत है। ड्रोन्स उड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लड़ाका तैयारे उड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेज 2022 के चल रहे हैं जो कि 2023 का तयन करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। रूस और यूक्रेन के तनाज़े के हवाले से अज़रबैजान, आर्मीनिया और चाइना और ताइवान की इन रीसेंट टेंशंस पर भी नज़र रखेंगे। आपको अपडेट्स देता रहूँगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।